अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे बच्चों, कैसे हैं आप? अल्लाह सुब्हानहू व तआला से बहुत सारी दुआएं हैं, मेरे दिल से सच्ची दुआएं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको दुनिया में आसान ज़िंदगी दे और आपको इस दुनिया में भी इज़्ज़त दे, आखिरत में भी इज़्ज़त दे, नेकियां करने की तौफीक दे और आपको बहुत मजबूत ईमान दे। आमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। आमीन। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हमने ये सीरीज़ शुरू की है जिसमें हम कुरान को जानने की कोशिश कर रहे हैं। एक तरह का दौरे कुरान ही है। हम हर जुज़ से एक या दो आयत लेते हैं, उनके मानी को देखते हैं और फिर उनकी थोड़ी सी तफसीर करके देखते हैं। इससे हमें थोड़ा सा कुरान का पता चल जाएगा और आपने दिल में ये नियत करनी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक दे कि हम अपनी ज़िंदगी में कुरान को शुरू से लेकर आखिर तक ध्यान से पढ़ें और उस पर अमल करें। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अब हमने 8वें जुज़ तक पहुंच गए हैं। आज हम सूरतुल अनाम की 116वीं आयत पढ़ेंगे और ये 8वें जुज़ का हिस्सा है। चलें प्यारे बच्चों, पहले आयत सुनते हैं और इंशाल्लाह फिर उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तुति अक्सर मन फिल अर्द युदिल्लुक अन सबीलिल्लाह इन यत्तबिऊन इल्ला ज़न्न व इन हुम इल्ला यख़रुसून। इस आयत का मतलब है कि अगर तुमने अक्सरियत जो दुनिया में मौजूद है लोगों की, उनकी पैरवी की तो वो तुमको भटका देंगे अल्लाह के रास्ते से। वो तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने गुमान की पैरवी कर रहे हैं और वो सिर्फ़ और सिर्फ अंदाज़े लगा रहे हैं झूठे। अब मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि हमें मालूम है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने मोहब्बत और अपनी रहमत की वजह से हमको बड़ी ज़बरदस्त किस्म की गाइडेंस दी हुई है, हमें हिदायत दी हुई हैं कि इस ज़मीन पर कैसे रहना है। आपको पता है ना कि इस ज़मीन के ऊपर हमने बहुत थोड़ा अरसा रहना है और फिर हमने अपनी जन्नत में जाना है जहाँ पर कोई दुख और तकलीफ़, कोई परेशानी, कोई होमवर्क, कोई काम, कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। वहाँ बस खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी और इन्जॉयमेंट ही इन्जॉयमेंट होगी। तो उसको पाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की थोड़ी सी हिदायत माननी पड़ेंगी। और वो हिदायत क्यों है? ताकि अल्लाह ताला हमें मुश्किल से, परेशानी से बचाए, हम गलतियां ना करें। और मेरे प्यारे बच्चों, ये तो खुली किताब वाला इम्तहान है। आप किसी भी वक्त मुश्किल आपको क्वेश्चन लगे, आपको कोई सिचुएशन ऐसी है जो आपको मुश्किल लग रही है, आपको समझ नहीं आ रही, तो आप कुरान खोलें, आपको सारी बात समझ आ जाएगी और देख लें कि कुरान उसके बारे में क्या कहता है। और या फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, उन्होंने अपने अमल से हमको ये बताया था कि किस तरीके से हर चीज़ करनी है, यानी उठना बैठना, खाना पीना, हंसना मुस्कुराना, लोगों से बातचीत करना, कैसे लोगों के साथ ईमानदारी करना है, सच कैसे बोलना है। यानी सीरत सीखने से हम हमारी ज़िंदगी में हिकमत आ जाती है और हमें मामलात को आसानी से हैंडल करना आ जाता है और हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ये कह रहे हैं कि लोगों की बात मानने की बजाय, क्योंकि लोग तो मुख्तलिफ काम कर रहे हैं, आप सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू तआला की हिदायत पर अमल करें ताकि आप सीधे रास्ते पर रहें। अगर आपने अल्लाह ताला की बात को छोड़कर लोगों की बातें सुनना शुरू कर दी तो वो आपको अल्लाह के रास्ते से भटका देंगे। मेरे प्यारे बच्चों, आजकल हम बहुत ही अजीब व गरीब किस्म के दौर में रह रहे हैं जिसमें मीडिया बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ये हमें सिर्फ यही नहीं कि अजीब व गरीब आइडियाज़ देता है कि जो हमने कभी पहले सुने नहीं, बल्कि एक तरह से बुली करता है हमें, ज़बरदस्ती वो काम करने के लिए कहता है जो हम नहीं करना चाहते, जो हमारे लिए अच्छे नहीं हैं, और हमें हुक्म देता है कि हम उसी चीज़ को फॉलो करें जो वो हमको दिखा रहे हैं। कपड़े कैसे पहनने हैं, बात कैसे करनी है, खाना कैसे खाना है, तस्वीरें कैसे खींचनी है। और जो मीडिया को फॉलो नहीं करेगा तो उसको कैंसिल होने का डर होता है कि कहीं मीडिया पर मुझे कैंसिल कर दिया जाएगा, मेरी तारीफ़ नहीं होगी, कोई मुझे फॉलो नहीं करेगा, कोई मुझे अप्रिशिएट नहीं करेगा। हालांकि हमने तो अल्लाह प्लीज़र बनना है ना, अल्लाह को खुश करना है कि हम लोगों को खुश करने के लिए पैदा हुए हैं। अब देखिए, जैसे इस वक्त लोगों में झूठ बोलने की आदत कितनी आम हो गई है। सारे लोग झूठ वाले गेम्स खेलते हैं जिसमें झूठ बोलना पड़ता है। आपने देखा होगा प्रैंक्स लोग कितने करते हैं
اور پرینک میں سارے کا سارا جھوٹ ہوتا ہے. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہو تو کہتے ہیں پرینکس تو بالکل ہارملیس ہے, اس میں تو کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچتا. حالانکہ بہت بڑا نقصان ہے. سب سے پہلے تو اس بندے کو جو پرینک کرتا ہے, کیونکہ کوئی بھی اس کو یقین نہیں کرتا اور اس کی عزت نہیں کرتا, اور جب وہ سچ بھی بول رہا ہوتا ہے تو لوگ اس پر شک کرتے ہیں کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے. کتنی بری بات ہے کہ اگر کوئی جھوٹ کے لیے مشہور ہو جائے, اور یہ کتنی بری عادت ہے جھوٹ بولنا, اللہ تعالیٰ کو نہیں اچھی لگتی. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم ایسے کپڑے پہنیں کہ جو صاف ستھرے ہوں, جو ہمارے جسم کو ڈھانپنے والے ہوں, ڈھکنے والے ہوں, اور ہمیں چھوٹے, اپنے جسم سے چھوٹے یا بہت تنگ جو ہمارے جسموں کے ساتھ چپکے ہوئے ہوں یا جن میں سے جسم نظر آ رہا ہو, وہ والے کپڑے پہننے سے منع کیا گیا ہے. لیکن آپ دیکھیے کہ بہت ساری میڈیا پر, فیس بک پر, انسٹاگرام کے اوپر, مختلف میڈیا کے فورمز کے اوپر کیسے کپڑے پہن کر دکھائے جاتے ہیں. آج کل ایک اور ٹرینڈ کیا ہے کہ رپڈ کلوتھس پہننا, رپڈ جینز پہننا, اور اس کے لیے ہزاروں روپے خرچ کرنا, اور وہ پہن کے وہ کپڑے پہننے کے قابل ہیں, پھٹے ہوئے کپڑے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑا اگر کوئی کہیں سے پھٹ جاتا تھا تو وہ اس کے اوپر پیچ لگا کر اس کو سی دیتے تھے تاکہ کپڑا اچھا لگے, پھٹا ہوا نہ ہو. اور ہمیں یہ حکم دیا گیا اور ہم پیسے دے کر پھٹے ہوئے کپڑے پہن رہے ہیں. فیشن انڈسٹری ہمیں بیوقوف بنا رہی ہے اور ہمارے پیسے لوٹ رہی ہے, اور ہم ان کو پیسے دینے کے لیے تیار ہیں. ہمارا اپنا دماغ نہیں ہے, ہم خود سوچ نہیں سکتے کہ کیا چیز اچھی لگتی ہے اور کیا چیز بری لگتی ہے. اب دوسری چیز اور دیکھنے کی ہے کہ اگر ہم لوگوں کی باتیں ماننے لگ جائیں گے نا تو ہم عجیب و غریب کام کریں گے جو ہمیں اچھے بھی نہیں لگتے, سوٹ بھی نہیں کرتے. بری اور گندی لینگویج, ریپرز اور گانے والے اور مووی سٹارز اور یہ جو ڈیلی شوز ہوتے ہیں ان میں کتنی گندی لینگویج استعمال کرتے, کتنی گندی زبان ہوتی ہے, اور ہم کول دکھنے کے لیے ان کی جیسی زبان بولنے کی کوشش کرتے ہیں حالانکہ ہم فول دکھ رہے ہوتے ہیں. کیا ہمیں یہ نہیں معلوم کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کو سن رہا ہے؟ اگر ہماری امی کو پتہ چل جائے کبھی کہ کوئی گندا لفظ بولا ہے تو ہمیں کتنی شرمندگی ہوتی کہ ہائے اللہ, امی نے سن لیا ہے. اور یہ نہیں سوچتے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کتنی شرم آنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے کہ ہمارے ساتھ 2 فرشتے ہیں جو ہر لفظ جو ہمارے منہ سے نکل رہا ہے وہ لکھ رہے ہیں ہماری بک آف ڈیڈز میں. اور قیامت کے دن کتنی شرمندگی ہو اگر ہمارے نامہ اعمال میں وہ لفظ لکھے ہوں جو بہت ہی گندے اور فحش ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو محفوظ رکھے. اور دیکھیے لڑکے اور لڑکیاں فالو کر رہے ہیں ان ٹرینڈز کو جو سوشل میڈیاز پر بتایا جا رہا ہے, اور ہمیں پتہ ہے کہ وہ ہمارے لیے اس دنیا کے لیے بھی خطرناک ہے اور اگلی زندگی کے لیے بھی خطرناک ہے. میرے پیارے بچوں, نان مسلمز جو ہیں نا, جو غیر مسلم ہیں, ان کو تو یہ گائیڈنس نہیں نہ ملی ہوئی جو ہمارے پاس ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو ہمیں ایک ایک چیز بتا دی ہوئی ہے لیکن ان کو نہیں پتا. تو اب وہ ٹرائل اور ایرر پہ چل رہے ہیں, وہ چیز کو آزماتے ہیں, پھر ٹھوکر کھاتے ہیں, پھر اس کو چھوڑتے ہیں. تھوڑے عرصے کے بعد ان کو ساری چیزیں پتہ چل جاتی ہیں, ان کا سوشل سسٹم ٹوٹ چکا ہے, ان کی خاندانی زندگی ٹوٹ چکی ہے, ان کے آپس کے رشتے بکھر چکے ہیں. اور آپ نے کبھی کسی گاڑی کے پیچھے دیکھا ہوگا ڈونٹ فالو می آئی ایم لاسٹ ٹو, کہ مجھے میرا پیچھا نہ کرنا میں بھی گما ہوا ہوں. تو ہم کہتے ہیں کہ چلو تم گمے ہو تو ہم بھی تمہارے پیچھے گمیں. ایسا تو نہیں ہو سکتا نا, کتنا ہمارا پیسہ کتنا وقت ضائع ہوگا. تو ان لوگوں کا تو پیسہ بھی ضائع ہو رہا ہے, وقت بھی ضائع ہو رہا ہے, اعمال بھی ضائع ہو رہے ہیں. تو ہم نے ان کو تو فالو نہیں کرنا بلکہ ہم نے تو ان کو بھی گائیڈ کرنا ہے, ان کو بھی بتانا ہے کہ بھائی یہ ہدایت تو تمہارے لیے بھی ہے. دیکھیں میرے پیارے بچوں, فیلیئرز کو فالو کرنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ بندہ فیل ہی ہوگا نا. تو ہم نے تو ان کو راہ دکھانی ہے اور اپنے دل کو بھی سیدھے راستے پر ڈالنا ہے. اور وہ کیسے؟ دعا مانگ کے. چلیں ایک دعا سیکھ لیتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارا دل ہدایت پا جائے. آمین. اور وہ کیا ہے؟ اللہم اہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمۃ قلبی. اللہ تعالیٰ میرے دل کو ہدایت دے دے, میری زبان کو سیدھا کر دے اور میرے دل کی سختی کو دور کر دے, ٹیڑھ پن کو دور کر دے. اللہم اہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمۃ قلبی. اللہم اہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمۃ قلبی. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.